बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजरत अली ने फरमाया, इन 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता मत करना। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, इन 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना, वरना आपकी बेटी मुरझा जाएगी, इसकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इन 3 घरों में रिश्ता कभी मत करना। दोस्तों, एक रोज हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बारगाह में मौजूद थे। एक मालदार शख्स आया। वो बहुत परेशान था। इसके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया नजर आ रहे थे। इसने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह अक़दस में अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ। मेरी परेशानी को आप ही दूर फरमा सकते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क्या मसला है? कौन सी बात है जो तुम्हें परेशान कर रही है? इस मालदार शख्स ने अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ। डर जाता हूँ कि मेरी बेटी कहीं दुख और तकलीफ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। मेरी बीवी और मैं सलाह मशवरा करके मैं आपके पास आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे और हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे, और हम अपनी प्यारी बेटी का घर बसता देखकर हमेशा खुश रहे। इस मालदार की हर बात में वजन था, इसलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ 3 चीजों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, इसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बाप के घर में बेटी तो मलका होती है और बाप इसी के लिए तो फिक्रमंद होता है। जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं, बाप को अपने घर की 4 दीवारी छोटी लगने लगती है, ताकि बेटी को कभी भी गर्म हवा भी छूकर ना गुजरे। इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकाम वाले घर खुश कर सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने लगो, सिर्फ 3 चीजों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा, वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 3 चीजें हैं और कौन सा अमल है जिन पर अमल करके हम अपनी बेटी का रिश्ता करें? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए मालदार शख्स, याद रखना, अपनी बेटी का रिश्ता इस जगह पर उस घर में ना करना जहाँ जिस घर में औरतें फैसला करती हूँ, मर्द इस औरत के फैसले पर अमल करते हूँ। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में ना करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों, और हमने यह देखा है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो जितनी भी हसीन लड़कियां क्यों ना हों, वो इस दुनिया में बेनाम हो जाती हैं। इसको ना घर वालों से प्यार मिलता है, ना मायके वालों से प्यार मिलता है। वो मायके वालों पर और अपने शोहर पर खुद को बोझ समझने लग जाती हैं। और ऐसा हमने देखा है, भाइयों ने भी बहन को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हैं जो हमने अपनी आंखों से देखा है। इनको हर छोटे बड़े ताने देते हैं। ना इस बच्ची को दिन को सुकून होता है और ना रात को राहत की नींद आती है। वो माँ बाप को देखती है तो इसी फिक्र में रहती है कि मेरी वजह से मेरा मायका यानी माँ बाप, भाई बहन, पूरा घर परेशान है, और वो घुट घुट कर मरना शुरू हो जाती है। आखिरकार थक हार कर या तो अपने शोहर को अपना लेती है और शोहर के जुल्म और सितम को, इसके तानों को गहना बनाकर पहन लेती है, या फिर अपनी जिंदगी से रूठ कर बीमार पड़ जाती है। इसलिए ए मालदार शख्स, इस घर में अपनी बेटी का रिश्ता कभी न करना जिस घर के फैसले औरतें करती हैं। नंबर 2, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता उस घर में मत करना जहां औरतों की इज्जत नहीं की जाती हो, जहां सिर्फ मर्द की हुक्मरानी करता हो। वहां अपनी बेटी का रिश्ता ना करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। दोस्तों, आपने अपने इर्द गिर्द या कहीं ना कहीं जरूर देखा और सुना होगा
کہ ایسے گھر بھی ہیں جو عورتوں کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے محبوب اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسا تم کھاؤ اپنی بیوی کو بھی ویسا ہی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا ہی اپنی بیوی کو بھی پہناؤ۔ لیکن ایسے گھر بھی ہیں جو خود کو اول سمجھتے ہیں، اور ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم اور ستم کر کے خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے، حالانکہ وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں اور اپنے لیے عذاب کا گڈھا کھود رہے ہیں۔ اس لیے اے شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر کرنا جہاں خاوند اپنی بیوی کے ساتھ نرمی اور خوشحالی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی نہ کرے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کسی اجنبی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو ایسے عیش و عشرت میں برابر سرئی سمجھے، جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم اور کسی قسم کی بھید جاتی نہ کرے، جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو بھی نظر انداز کرے، اور جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماری اور رنج و غم میں دل جوئی، تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے، اور جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر اس کی عزت آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے، جو اپنی بیوی کو دیانتداری اور دینداری کی تاکید کرتا رہے، شریعت کی راہ پر چلایا کرے، جو اپنی بیوی کی آخرت میں کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول کرے کہ وہ کسی برائی کی طرف رخ بھی نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں بھی مت کرنا جہاں ان کا کنبہ یعنی ان کے خاندان میں طلاق بہت زیادہ ہو۔ وہ گھرانہ جتنا بھی امیر ہو، چاہے ان کے پاس ہزاروں اونٹ کے کٹارت، اس خاندان میں، اس گھرانے میں، اس گھر میں کبھی نہ کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو، حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ اللہ کا ارشاد مبارک ہے، طلاق دینا بدترین عمل ہے کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر غضب نازل کر رہا ہے۔ دوستوں، آپ خود ہی سوچئے، جس عمل پر پروردگار عالم ناراض ہوتا ہے وہ انسان اس دنیا میں ذلیل خوار ہوگا اور آخرت میں بھی رسوا ہوگا، بلکہ سمجھو وہ برباد ہو جائے گا۔ اس لیے اے شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنت عمل ہے۔ آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور آپ کو دعائیں بھی دے گی۔ وہ مالدار شخص آیا تو مایوس ہو کر تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ذہن کے سارے فتور ختم کر دیے اور ہمیں بھی سمجھا دیے کہ اپنی بیٹیوں کے گھر کیسے پسند کریں۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میری تمام بہنیں اور بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں عزت والی زندگی عطا فرمائے اور ہمیشہ کے لیے ان کے گھروں پر اپنی رحمت کا سایہ برقرار رکھیں۔ آمین۔